बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत उस्मान मरवंदी लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की सियूस्तान सेवन शरीफ में एक ज़ालम और अय्याश राजा जीसर जी अल-मरूफ चौपट राजा की हुक्मरानी थी। चौपट राजा की अपनी राया पर मुज़ालम इतने बढ़ गए कि मक़ूला मशहूर हो गया, अंधेर नगरी चौपट राजा। इन्हीं दिनों एक दरवेश सिकंदर बोदला सियोस्तान की पहाड़ियों में इबादत और रियाजत में मशगूल रहते थे। एक रात उन्होंने गैब से आवाज़ सुनी कि एक मर्द कलंदर आ रहा है जो वहाँ जुल्मत के अंधेरे मिटा देगा। बस फिर क्या था, दरवेश बोदला ने ऊंची आवाज़ में नारे लगाने शुरू कर दिए, ज़ालिम बादशाह से निजात दिलाने मेरा मुर्शद आ रहा है। जब ये नारे ज़ालिम राजा तक पहुँचे तो उसने दरवेश को कैद करवा दिया, लेकिन ये कैद भी दरवेश के नारों को बंद न कर सकी। ज़ालिम बादशाह ने दरवेश पर बेइंतहा मुज़ालम ढाए, मगर दरवेश के मुंह से एक ही जुमला निकलता, मेरा मुर्शद आ रहा है। उधर हज़रत लाल शहबाज कलंदर वादिय महरान सिंध के मुख्तलिफ़ इलाकों में रूहानी फैज़ बांटने के बाद जब सियूस्तान तशरीफ़ लाए तो वहाँ शराबो शबाब की महाफ़ल अरूज पर थी। आपके वहाँ पर आने पर यह महाफ़ल खुद ब खुद बंद होना शुरू हो गई। कुछ दिनों बाद वहाँ के अय्याश लोगों ने चौपट राजा को शिकायत की कि एक दरवेश के आने से उनका नाजायज़ कारोबार ठप हो गया है। चौपट राजा खुद अय्याश था, इसलिए उसने कोतवाल को हुक्म दिया कि दरवेश और उसके मरीदों को उसकी रियासत से बाहर निकाल दिया जाए। हुक्म मिलते ही सिपाही रवाना हो गए। सिपाही जब आपके खैमे में दाखिल होने लगे तो उनके जिस्म एक जगह साख्त हो गए। भरपूर ताकत के बावजूद सिपाही आगे ना बढ़ सके। जब उन्होंने वापसी का इरादा किया तो उनकी ताकत बहाल हो गई। ताकत बहाल होते ही सिपाहियों ने दोबारा खैमे की तरफ बढ़ना चाहा तो साख्त हो गए। आखिर सिपाही वापस लौट गए। चौपट राजा सारा वाक़या सुनकर आग बगोला हो गया और नजूमियों से वजह पूछी। उन्होंने जायचा बनाने के बाद राजा को बताया कि ये वही मुर्शद है जिसका जिक्र कैद खाने में दरवेश करते हुए कहता रहता है कि मेरा मुर्शद आ रहा है। नजूमियों और वज़ीरों के मशवरे पर चौपट राजा ने सोने की अशरफियों और हीरे जवाहरात के बड़े बड़े थाल हज़रत लाल शहबाज कलंदर की खिदमत भिजवाए ताकि आप किसी और जगह तशरीफ़ ले जाएं। आपने तमाम अशरफियाँ, हीरे जवाहरात आग में फेंक दिए। कुछ ही लम्हों में सारा सोना, हीरे जवाहरात खाक का ढेर बन गए। राजा चौपट का वज़ीर इस मंज़र को देखकर हक्का बक्का रह गया और खौफज़दा होकर वापस चला गया। हज़रत लाल शहबाज कलंदर को रूहानी तौर पर इल्म था कि एक दरवेश चौपट राजा की कैद में अज़ियतें झेल रहा है। एक रोज़ आपने किला की जानब रुक करके पुकारा, बोदला अब आ जाओ मेरे पास। बोदला अब आ जाओ मेरे पास। कैद खाने में दरवेश सिकंदर बोदला जो हर वक्त पुकारते रहते थे, मेरा मुर्शद आ रहा है। उन्होंने अपने मुर्शद की रूहानी आवाज़ महसूस कर ली। वो खुशी से पुकारने लगा, मेरा मुर्शद आ गया। दरवेश बोदला की बेड़ियाँ खुद ब खुद टूट गईं और कैद खाने का दरवाज़ा खुल गया। दरवेश बोदला कैद खाने से निकले और अपने मुर्शद हज़रत लाल शहबाज कलंदर की खिदमत में पेश हो गए। जब चौपट राजा को तमाम वाक़यात का इल्म हुआ तो उसने इन करामात को शोबदाबाजी करार दे दिया। फिर उसने बड़े बड़े जादूगरों, नजूमियों को तलब किया और उन्हें हज़रत लाल शहबाज कलंदर का मुकाबला करने का हुक्म दिया। जादूगरों और नजूमियों ने राजा को बताया कि हज़रत की रूहानी ताकत के सामने हमारे काले जादू का वार नहीं चल सकता। इनकी रूहानी ताकत को ज़ाइल करने का एक ही तरीका है कि किसी तरह इनके शिकम में हराम ग़िज़ा दाखिल की जाए। जादूगरों की बताई हुई तरकीब के मुताबिक राजा ने हराम जानवर के गोश्त से तरह तरह के पकवान तैयार करवाकर आपकी खिदमत में भिजवाए। खाने इस तरह तैयार किए गए थे कि पता न चल सके कि हराम जानवर के गोश्त से बने हैं। हज़रत शहबाज लाल कलंदर हराम खाना देखते ही जलाल में आ गए। आपने ये कहकर हराम खाना उल्ट दिया कि इस काफिर की तकदीर में हलाकत और बर्बादी लिखी है, इसे अल्लाह के सिवा कोई नहीं टाल सकता। जैसे ही आपने हराम खाना उल्टा, उसके साथ ही शदीद ज़लज़ला आया और चौपट राजा का मजबूत किला भी उल्ट गया।
यूं सेवन शरीफ के अवाम को एक जालिम और अय्याश राजा से निजात मिल गई। चौपट राजा के उल्टे हुए किला के आसार अब भी सेवन शरीफ में निशाने इबरत के तौर पर मौजूद हैं, जिसे मकामी लोग उल्टी बस्ती के नाम से पुकारते हैं। चौपट राजा का किला एक मजबूत तारीखी किला था, जिसका जिक्र बरतानवी फ़ौज के लेफ्टिनेंट विलियम एडवर्ड्स ने अपनी किताब स्केच इन साइंस में भी किया है। अल्लाह वालों की ये शान होती है और बुज़ुर्गों की ये शान होती है कि वो हर मुसीबत, हर परेशानी और हर तूफ़ान के आगे डट जाते हैं। ये तारीख़ रही है बुज़ुर्गों की, ये औलिया अल्लाह की तारीख़ रही है कि जिन्नात, जादू और नजूमियों और बड़े बड़े राहबों के आगे अल्लाह वालों ने अपनी अल्लाह के साथ तल्लक का लोहा मनवाया है। जिनका तल्लक अल्लाह ताला से बहुत मजबूत होता है, उनका काम ही ये होता है कि वो राह अल्लाह के मुकाबले में आने वाले लोगों के साथ खंदा पेशानी के साथ मुकाबला करें। मोजज़ात उन्हीं लोगों के साथ मंसूब होते हैं। एक और बात अहम कि जो औलिया अल्लाह, जो अल्लाह के नेक बंदे अमलियात करते रहे, वज़ाइफ करते रहे, उनके साथ ऐसे बेशबहा मोजज़ात पेश आए। जैसे हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी ले लें, हज़रत लाल शहबाज कलंदर ले लें और हज़रत राबिया बसरी ले लें। जो भी बुज़ुर्ग थे जिनका तल्लक अल्लाह के साथ मज़बूत था, जो हर हाल में अल्लाह के साथ अपना तल्लक मज़बूत रखते थे, तो फिर अल्लाह ताला ने उनके साथ करामात का सिलसिला भी जारी रखा। ये करामात का सिलसिला मौजूदा दौर में भी ख़त्म नहीं हुआ और ना ही हो सकता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने निज़ाम को चलाने के लिए हर वक्त किसी न किसी ऐसे बंदे को इस दुनिया में भेज रखा होता है, जिससे अल्लाह ताला अपनी कुदरत, अपनी तकदीर और अपने वो मोइज़ात को बताकर लोगों को ये साबित करता है, अपनी इंसानों को ये साबित करवाता है कि मैं अब भी मौजूद हूँ। मेरा जो मेरे साथ मोहब्बत करते हैं, जो मेरे साथ तल्लक बनाते हैं, मैं उनकी मदद अब भी करने आता हूँ। सारा जो सिलसिला होता है वो अल्लाह ताला की मदद हासिल करने के लिए होता है। जब हम वज़ाइफ करते हैं, पढ़ाइयाँ करते हैं या जो कोई चिलाकशी करती हैं, तो अगर तो हमारे पढ़ने पे कोई मखलूक नहीं आती, अगर कोई ऐसी कोई जिन या कोई मुवक्किल या कोई ऐसा अल्लाह की तरफ से फ़रिश्ता नहीं आता, तो हमें फिर अंदाज़ा नहीं होता कि शायद हमारी पढ़ाई अब काम करेगी कि नहीं, हमारा पढ़ा गया वजीफ़ा काम करेगा कि नहीं करेगा। तो जो लोग वज़ाइफ, पढ़ाइयाँ या ज़िक्र अज़कार करते हैं, उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी ये होती है कि उनकी ज़िंदगी में एक मर्द मुजाहिद या एक ऐसा इंसान आता है जो कि उनको वो अमाल बताता है, जिन अमाल के करने से आपकी ज़िंदगी में कामयाबियाँ, आपकी ज़िंदगी में अल्लाह की मदद आती है। तमाम रूहानी निज़ाम में, तमाम कायनात में जो भी विर्द, वज़ाइफ या जो भी चीज़ें की जाती हैं, उसमें उस इंसान की, उस अल्लाह वाले की बहुत अहमियत होती है, जो आपको रूहानी असबाब बता रहा होता है। रूहानी असबाब बताने वाले का बहुत अहम मकाम होता है। यही जो मकाम है बुज़ुर्गों की तरफ देखा जाए तो बुज़ुर्गों ने भी वही काम किया। और ये जो बंदा आता है आपकी ज़िंदगी में, वो मुर्शद की शक्ल में, वो माँ की शक्ल में, वो आपके दोस्त की शक्ल में, वो आपके पीर की शक्ल में, वो किसी फ़कीर की शक्ल में आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा किरदार अदा करता है। ये बात जो है वो उन लोगों को ज़्यादा समझ आ सकती है जिनका किसी के साथ रूहानी तल्लक होता है, जो किसी के साथ जुड़े होते हैं, जिनका किसी के साथ रूहानी फैज़ होता है। और फैज़ वाले लोग जो है वो बहुत कम मिलते हैं, और अगर मिलें भी तो आप किसी से अगर मोहब्बत करें और किसी फैज़ वाले से अपना दिली लगाव रखें, और अगर वो दिली लगाव रखने वाला आपकी तरफ मुतवज्जो ना हो, तो ताली एक हाथ से नहीं बजती, ताली दोनों हाथों से बजती है। किसी के दिल में जगह बनाने के लिए फिर उसकी बात मानना पड़ती है, उसके कहे गए इक़दामात के ऊपर चलना पड़ता है, फिर वो रूहानी फैज़ और अल्लाह की मदद आती है। फिर जब वो बात बताता है कि आप ये वजीफ़ा कर लो, ये सदका कर लो, ये पढ़ाई कर लो, फिर अल्लाह ताला का वो निज़ाम खुलता है, अल्लाह की मदद आती है, तो वो
کامیابیاں ملتی ہیں۔ کامیابیوں کی جو شکل ہے وہ کیا ہے؟ کامیابیوں کی جو شکل ہے وہ اس طرح ہے کہ آپ بزنس کاروبار کر رہے ہیں تو اس کاروبار میں اللہ کی مدد آئی کہ نہیں آئی؟ آپ نے شادی کی، وہاں اللہ کی مدد آئی کہ نہیں آئی؟ آپ نے کسی کے ساتھ دوستی کی تو وہاں اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیابیوں کی طرف ہمکنار کیا کہ نہیں کیا؟ آپ کسی سے جو ہے فیض یاب ہوتے ہیں، وہاں آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے رموز و اسرار، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو روحانی کیفیات ہیں ان کا نزول ہوا کہ نہیں ہوا؟ آپ نے صدقہ کیا تو اس صدقے کو قبول کیا گیا کہ نہیں کیا گیا؟ اس میں بار بار میری جو توجہ ہوتی ہے وہ اس طرف ہی جاتی ہے کہ انسان خود سے کچھ نہیں ہوتا، اس کو کوئی نہ کوئی بنا دیتا ہے، اس کو کوئی نہ کوئی دعا لگتی ہے، اس کو کسی نہ کسی کی زیر سایہ رہ کر اپنی جو ہے زندگی کو جو ہے کامیابیوں کی طرف ہمکنار کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے آپ بھی اور ہم بھی ان لوگوں کو ڈھونڈیں جو کنگ میکر ہوں۔ کنگ سارے ہی ہوتے ہیں، کنگ میکر کوئی کوئی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ بزرگوں کے رستوں پہ چلنے کی، بزرگوں کی بات ماننے کی، اللہ کی طرف توجہ رکھنے کی اور اللہ کی مدد وصول کرنے کی، اللہ کی مدد کی طرف توجہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کی مدد کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، نہ پتہ ہلتا ہے، نہ ستارے کام کرتے ہیں، نہ علم نجوم کام کرتے ہیں، نہ علم جفر کام کرتے ہیں۔ ہمارے لیے چونکہ نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہترین نمونہ ہیں، اور آپ کی زندگی جو ہے وہ ہمارے لیے بہترین نمونہ حیات ہے۔ تو آپ کی زندگی کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہر جنگ میں آپ نے اللہ تعالیٰ کی مدد کو پکارا۔ ہمیں بھی اپنی زندگی کے نشیب و فراز میں ہر لمحہ ہر وقت اللہ کی مدد کی ضرورت ہے۔ اللہ کی مدد جو ہے وہ کسی انسان پر اترتی ہے اور وہ انسان آپ کے لیے اللہ کی مدد بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسا انسان ہماری زندگی میں اگر آ گیا ہے تو ہمیشہ رہے، اگر نہیں آیا تو وہ انسان ہماری زندگی میں آ جائے جو اللہ کی مدد بن کر ہماری دنیا اور آخرت دونوں کو سنوار دے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ چلتے ہیں آپ لوگوں کے ویکلی ہاروسکوپ کی طرف۔ اسکارپیو 23 اکتوبر سے لے کر 21 نومبر تک آپ لوگوں کی ڈیٹ آف برتھ، اور مارس اور پلوٹو کس طرح کی سچویشن کے اوپر جا رہے ہیں آپ لوگوں کے، اور آپ لوگوں کی 4 اپریل سے لے کر 10 اپریل تک کیا انرجی رہے گی، آپ لوگوں کا تھیم آف دی ویک کیا رہے گا، آپ لوگوں کا بزنس، میرڈ، ہیلتھ، ایجوکیشن اور ٹریولنگ کیسی رہے گی۔ تھرو ٹیرٹ کارڈ اسپریچول انرجی سے دیکھتے ہیں، تمام شعبوں کو مکس کر کے آپ لوگوں کی جو ہے ہم پریڈکشن، لائیو پریڈکشن سمجھیں آپ دیکھیں گے تو بزنس اور کیریئر دیکھتے ہیں آپ لوگوں کا سب سے پہلے، بلکہ بزنس اور کیریئر سے بھی پہلے آپ لوگوں کا تھیم آف دی ویک دیکھتے ہیں کہ برج اقرب اسکارپیو والوں کا آنے والے ویک کا تھیم آف دی ویک کیا رہے گا۔ تو اسکارپیو والوں کا 4 اپریل سے 10 اپریل تک، اسکارپیو والوں کا 4 اپریل سے 10 اپریل تک تھیم آف دی ویک، تھیم آف دی ویک کیا ہونے جا رہا ہے۔ اسکارپیو والوں کا آنے والے ویک کا تھیم آف دی ویک دیکھیں جناب۔ اسکارپیو والے، آپ کی بگننگ آف دی ویک میں بڑی سالڈ پوزیشن رہے گی، بڑی مضبوط پوزیشن، خاص کر آپ کی معاملات میں بزرگ بڑے اور آپ کے گھر والے بڑے انوالو ہوں گے، معاملات میں مدد، اور آپ کا بڑا جو ہو سکتا ہے وہ آفس میں کوئی بڑا ہو جائے، زندگی میں کوئی بڑا ہوتا ہے، بڑے انوالو رہیں گے، پیسے کے ایشوز سالو ہوں گے، اس سے متعلقہ کوئی نہ کوئی پیغام، جو اس کے متعلقہ جو کام چل رہے ہیں اس کے اوپر پیغام مل سکتا ہے، کوئی پیغام اس ویک میں آپ کو میسیجز، اللہ کی طرف سے میسیجز، کاموں سے متعلقہ میسیجز، بزرگوں کی میسیجز کا ویک ہے یہ ویک بیسیکلی آپ لوگوں کا تھیم آف دی ویک۔ مگر آپ لوگوں کے سارے شعبے دیکھتے ہیں، سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں آپ کا بزنس کیسا رہے گا، کیریئر کیسا رہے گا۔ تو اسکارپیو والوں کا 4 اپریل سے لے کر 10 اپریل تک تھرڈ کارڈ سے نکالتے ہیں، 3 کارڈ سے نکالتے ہیں، ٹیرو کارڈ اسپریچول انرجی سے دیکھتے ہیں، نمرولوجی سے بھی دیکھیں گے، اسٹرولوجی سے بھی دیکھیں گے۔ تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں آپ لوگوں کا بزنس اور کیریئر۔ تو اسکارپیو والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر، اسکارپیو والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر 4 اپریل سے 10 اپریل تک کیسا رہے گا۔ تو جناب جاب آپشن آ رہی ہے، سوچ رہے ہیں، سوچ بچار رہے گی، اور بڑی گہری سوچ میں آپ کہ کیا فیصلہ کرنا چاہیے، بڑی احتیاط سے فیصلہ کیجیے گا، کیونکہ
جو آپ فیصلہ کریں اپنے بزنس اور کیریئر میں، اس میں آپ کو پریشانی بھی ہو سکتی ہے اور کہیں پھنس نہ جائیں، کہیں رک نہ جائیں، اس لیے ذرا کلیئرٹی کے ساتھ، مگر جو آپ سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں گے اس میں مدد آپ کی ہے. یہ جو سوچنا ہے نا، یہ آپ کے فائدے کی بات ہے اور آپ کو فائدہ ملے گا بھی. آپشن آئے گی، لوگ آپ کو چیٹ کرنا چاہیں گے، آپ کو یعنی کہ آپ کی جتنی انکم ہونی چاہیے یا جس طرح آپ کو رزلٹ ملنا چاہیے اس رزلٹ کے مطابق آپ کے ساتھ فیصلہ نہیں نہ کریں گے، آپ کو ڈسٹرب کریں گے یا آپ کو پریشان کریں گے. تو آپ نے کھڑے رہنا ہے، ڈٹے رہنا ہے، اللہ کے اوپر بھروسہ رکھنا ہے. کامیابی کیونکہ آپ کی طرف جا رہی ہے، اس لیے آپ نے نیچے نہیں لگنا، یعنی کہ پریشان نہیں ہونا کہ پتہ نہیں ابھی کام آ رہا ہے تو شاید نہ آئے. کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ جاننے والے ہیں، اللہ تعالیٰ بہتر کرنے والے ہیں. تو جناب احتیاط. میرڈ اور ریلیشن کو بھی دیکھتے ہیں. اسکارپیو والوں کے 4 اپریل سے لے کر 10 اپریل تک میرڈ اور ریلیشن. تو اسکارپیو والوں کا آنے والے ویک کا میرڈ، محبت اس کو کہتے ہیں کہ چبھے کانٹا جو کابل میں، ہندوستان کا ہر خاک روبیاں بے چین ہو جائے. پتہ نہیں اس طرح کا اقبال کا شعر ہے، بڑا اچھا شعر ہے. تو اقبال کو ایک وقت تھا میں بڑی محبت تھی اور میں بڑے اقبال کے شعر یاد کرتا تھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تو محبت سے متعلقہ تو اصل محبت نبی کی محبت ہوتی ہے. چلیں یہ باتیں بھی چلتی رہیں گی، ساتھ ساتھ ڈسکشن ہوتی رہیں گی. ابھی تو ہم آپ کی دیکھتے ہیں اسکارپیو والوں کی لو ریڈنگ. تو میرج لائف لو ریڈنگ، اسکارپیو والوں کی اس ویک کی لو ریڈنگ، میرج لائف، میرج انرجی کیا ہے اس ویک کی لو ریڈنگ کیا ہے. جناب سکون، بڑا سکون، ریلیشنز میں بڑی مدد. اگر کسی سے بات چیت کر رہے ہیں، رابطے ہیں، بڑے پازیٹیو رابطے ہیں، اور اب موجودہ پوزیشن میں تو بڑی اسٹرانگ پوزیشن ہے. اگر شادی کے چانسز بنتے ہیں تو ضرور کریں. اور 2-3 شادی کی آپشن بھی ہیں جن کی شادی نہیں ہو رہی ہے، ان کو بھی، مگر فیصلہ نہیں ابھی آ رہا. فیصلہ ابھی تھوڑا سا ڈیلے ہے، فیصلے کے اوپر وقت لگے گا. سوچئے گا کیوں لگے گا، بڑوں کو انوالو کیجئے گا. اور ریلیشن میں موجودہ پوزیشن ٹھیک ہے، آگے جا کے تھوڑا سا اداس ہیں آپ ریلیشن میں. تو اسکارپیو والوں کی ہیلتھ بھی دیکھتے ہیں، اسکارپیو والوں کے آنے والے ویک کی ہیلتھ کیا رہے گی. تو جناب اسکارپیو والوں کی 4 اپریل سے لے کر 10 اپریل تک ہیلتھ کیا رہے گی. تو جناب یہ پریشانی، اداسی، نیگیٹیوٹی، نیند کو پورا نہ کرنا، ان چیزوں سے آپ کو ملے گا کیا بابا. تو اداس نہ رہا کریں، پریشان نہ رہا کریں، کھایا پیا کریں، ٹائم پہ کھایا پیا کریں، نیند کو پورا کیا کریں. روحانی معاملات میں آپ کو سکون ملتا ہے. آنکھیں بند کر کے تسلی کے ساتھ اللہ کا ورد کریں، اور کم از کم ایک تسبیح اللہ کا ورد کریں اور اس کو پانی کے اوپر دم کر کے پئیں، اور یہ سوچیں کہ اس سے میری صحت بھی ٹھیک ہو رہی ہے، روحانی ترقی بھی ہو رہی ہے. بڑا فرق پڑے گا. یہ آپ کے لیے خاص عمل، اور جو کرنا چاہے وہ ہمیں کمنٹ تو کرتے ہی ہیں آپ، مگر ضرور کیجئے گا تاکہ روحانی ہیلپ ہماری طرف سے بھی چلی جائے. تو جناب ایجوکیشن دیکھتے ہیں اسکارپیو والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن. طلباء و طالبات، اسکارپیو والوں کے آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی. ایجوکیشن ڈبل مائنڈیڈ، ذمہ داریاں، بوجھ نہ لیں جی، ڈسٹرب ہو جائیں گے. اور تعلیم کو بوجھ سمجھ کے کیوں پڑھنا ہے بھائی، یہ آپ کے کیریئر کے لیے ہے، یہ آپ کے فیوچر کے لیے، آپ کی اپنی زندگی کے لیے. تعلیم ایک ایسا زیور ہے جو کبھی انسان کو رسوا نہیں کرتی. تعلیم ایک ایسا زیور ہے جو انسان کو کبھی مایوس نہیں ہونے دیتی. تعلیم ایک ایسا زیور ہے جو انسان کی شخصیت کا آئینہ دار ہوتی ہے. تعلیم ایک ایسا زیور ہے جو آپ کو باکمال بناتی ہے. اور قبر سے لے کر، ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم حاصل کرو، تعلیم حاصل کرو. تو آپ کو تعلیم کے اوپر توجہ دینی چاہیے، ڈسٹرب نہیں ہونا چاہیے. تو جناب ٹریولنگ رہ گئی ہے اسکارپیو والوں کے آنے والے ویک. ٹریولنگ اسکارپیو والوں کے آنے والے ویک ایک ہی کارڈ سے ٹریولنگ دیکھتے ہیں جی. نہ کریں، ابھی ٹریولنگ آ نہیں رہی. مجوز گھر کو وقت دیں، اپنے آپ کو وقت دیں. اچھا جی، اب چلتے ہیں اسکارپیو والوں کے آنے والے ویک کی ڈے بائی ڈے پریڈکشن کی طرف. منڈے کی اگر ہم بات کریں اسکارپیو والوں کی، تو جناب بڑا اسٹریٹ فارورڈ، ٹو دی پوائنٹ اور لاجیکلی سوچ رہے ہیں. ٹیوزڈے کوئی مدد مل سکتی ہے، کوئی کام مل سکتا ہے، کوئی تحفہ مل سکتا ہے، تحائف مل سکتے ہیں. ویڈنسڈے سالڈ پوزیشن پر بیٹھے ہوئے اور پیسہ مل سکتا ہے، حالات اسٹرانگ. تھرسڈے
आप लोगों के एग्रीमेंट कोई साइन हो सकता है, किसी से बातचीत लिख पर टाइम टेबल सेट करते हुए नजर आते हैं। फ्राइडे दोस्तों के साथ मिलके पार्टनरशिप के ऊपर बात करते हुए। सैटरडे लव रिलेशन, मुलाकातें, मोहब्बत और प्यार और अंदाज। संडे किसी भी बात के ऊपर सख्ती के साथ अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी के मामलात को बड़ा स्ट्रांगली देखते हुए नज़र आते हैं। स्कॉर्पियो वालों के लिए इस वीक में अकीक जेमस्टोन बड़ा बेहतरीन। इस वीक में आप लोगों के लिए संडे और मंडे वो जो जब शुरू होगा और संडे वो जब ख़त्म होगा, बड़े अहम दिन है आप लोगों के लिए। इन दिनों के लिए ख़ास अमल बताने जा रहा हूँ, इन 2 ही दिनों के लिए कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। 41 मरतबा 41 टाइम अव्वलो आखिर दुरूद इब्राहिम इन 2 दिनों में अमल करना है और इन्हीं 2 दिनों में सदका करना है। मंडे को वाइट कलर का सदका किसी भी चीज़ का अमल करने के बाद, और संडे को येलो कलर का। आपका हम ये नजर अपना ख्याल रखिए।